अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, आप सभी का तहे दिल से खैर मकदम है। जैसा कि आप सब जानते हैं, आजकल हम बात कर रहे हैं जनाब सैयद हसन कमाल साहब से, जो एक माहिर तालीमियात हैं। हमने अब तक जाना कि उनकी पैदाइश बिहार के एक छोटे से गांव में हुई और उनकी इब्तदाई तालीम भी अपने गांव से शुरू होकर के दरभंगा शहर से होते हुए आजमगढ़ और रामपुर और लखनऊ में हुई। फिर उन्होंने अपनी तालीम के सिलसिले को उन्हें मुनक़ता करना पड़ा, क्योंकि उनके वालिद मोहतरम की तबीयत नासाज हो गई थी और वो अपने मौलवी के पेशा को आगे नहीं बरकरार रख सकते थे। फिर हमने ये भी जाना कि उन्होंने किस तरह से मौलवी के साथ साथ होम्योपैथिक की प्रैक्टिस भी की, उसका इम्तिहान भी पास किया और उन्होंने अपनी मुलाजमत के साथ साथ अपने तालीमी सफ़र को भी जारी रखा। अब यहाँ पे वक्त आता है जब एक इंसान अपनी ज़िंदगी में ख़ुद को इस्टेब्लिश करना चाहता है, यानी कि उसने तालीम भी हासिल कर ली है, मुलाजमत भी हो गई है और अब प्रैक्टिकल लाइफ यानी अमली ज़िंदगी का आगाज़ होता है। तो आइए हम मालूम करते हैं उनकी अमली ज़िंदगी के बारे में। जी, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त दिया। आज हम सब आपसे जानेंगे कि आपका निकाह किस सन में हुआ और आपकी जो ज़ौजा मोहतरमा थी उनका इंतखाब कैसे अमल में आया और आपकी इज़्दिवाजी ज़िंदगी कैसी गुजरी। जज़ाकल्लाह। जैसा कि आपको मालूम है, मेरा मादर वतन हरपुर काजी टोला है। तो वहाँ के एक मशहूर मास्टर साहब थे जो साइंस के और फिज़िक्स के और इंग्लिश के टीचर थे कलवाही हाई स्कूल में। तो हम लोग पड़ोसी थे और आना जाना रहता था आपस में। तो जब मेरी उम्र 20 साल हो गई तो अबू चूँकि इस्लामी ज़हन के आदमी थे तो उनको फ़ौरन मेरी शादी का ख्याल आया। उन्होंने सन 64 में 1964 में मुनासिब समझा कि मेरा निकाह कर दे। उस वक्त मेरी उम्र 20 साल थी और जो इंतखाब उन्होंने किया था उनकी उम्र 14 साल थी, 14 ईयर थी। बहरहाल इतना तफावत देहात में देखा नहीं जाता है। तो चूँकि मास्टर साहब वहाँ के मशहूर तरीन टीचर थे और हमारे अब्बा भी एक बेहतरीन टीचर थे, इस पेशे के लिहाज से उन लोगों को बनी। और सबसे ज़्यादा ये कि जो हमारी खुदामन मोहतरमा थी वो बहुत बाअखलाक थी और उनके अखलाक की वजह से बस्ती के लोग उनके गर्विदा थे। गरचे वो फसादात में मुतासिर होकर माँ हमारे ससुर के निकाह में आई थी हमारे वतन में, लेकिन अपने अखलाक से उन्होंने पूरे बस्ती वालों को अपना गर्विदा बना लिया था। उनका ताल्लुक गांव से नहीं, आई थिंक उनका ताल्लुक पटना शहर से था। हाँ, पटना शहर से था और वो फसाद ज़दा थी असल में वो उन लोगों की फैमिली जो है ना फसाद में मुतासिर हो गई थी। तो इसलिए मास्टर साहब ने नेकी कमाने की ग़रज़ से उनसे निकाह कर लिया था, क्योंकि मर्द मारे गए थे और बहुत से और ख़वातीन जो हैं वो बच गई थी। तो समझो ये एक नौजवानी में एक उमंग थी कि हम भी नेकी कमाएंगे, इसलिए हमारे खुसर ने उनसे निकाह कर लिया था। बहरहाल जब हमारी बस्ती में आई तो बस्ती पर छा गई उनका हुस्न अखलाक, उनका मेहमान नवाजी, ये बातें सब पर को भा गई। चुनांचे हमारी अम्मी जो पड़ोस में रहती थी उनसे भी उनकी काफ़ी दोस्ती हो गई और मास्टर साहब तो काफ़ी मशहूर पहले से थे, लिहाजा ये रिश्ता तय हो गया। और इसके बारे में बातचीत चल रही थी तो अबू आ रहे थे ट्रेन से, तो उन्होंने मुझे मिलने के लिए लखनऊ स्टेशन में बुलाया था। मैं नदवे में तालीम हासिल कर रहा था कुछ दिन पहले ही। तो उन्होंने ये बात रखी मेरे सामने। मैंने कहा अबू आप जो फ़ैसला करेंगे वो बेहतर होगा, मैं इसमें क्या राय दे सकता हूँ। तो उनको मंजूरी मिल गई। चुनांचे वो गए। जब मेरी उम्र 20 साल की हुई तो उन्होंने मेरा निकाह कर दिया और निकाह करने के बाद शाम को जो हमारी अहलिया आई हमारे घर तो रात भर वहाँ पर रहीं और सुबह को मेरे बाप ने कहा कि देखो इस्लामी लिहाज से
نکاح کے بعد ساری ذمہ داریاں مرد کے ذمہ ہوتی ہیں. اب تم نے بہت احسان کیا میرے اوپر. میں یہ 4-5 سال تک یہاں پر گھر کو تو نے سنبھالا، اچھا کیا، اور اب آج شام سے تم الگ ہو. تم جاؤ اور اپنے پیسے بچاؤ، اور میں ایک زمین دیتا ہوں جو تمہاری دادی کا دیا ہوا ہے، اس میں اپنا گھر بناؤ، اور جو ہو سکے میری خدمت کرنا، اور نہیں ہو سکے تو چھوڑ دو ابھی. تو بہرحال میں نے اس چیلنج کو قبول کیا، اور اپنا اہلیہ محترمہ کو کہا کہ اپنے ماشاء صاحب سے مشورہ کر کے کہ آپ رکھیں ان کو چند مہینے جب تک میں گھر بنا لوں. ماشاء صاحب نے مانا اس بات کو، اور مجھے دادی والی زمین دی گئی جو سائرہ دادی تھی ہماری، ان کی زمین تھی. چنانچہ ماشاء صاحب نے بہت سستے میں جامن وغیرہ خرید کر کے، اور ایک دو بڑے بڑے کمروں کا ایسا دیہات میں ہوتا ہے، بڑا برانڈا اور آنگن، اور اس سب کے ساتھ جو ہے میرا گھر بنوا دیا چند مہینوں میں. پھر ہم لوگ اپنے گھر منتقل ہو گئے. تو اس طرح ہماری ازدواجی زندگی شروع ہو گئی. لیکن میں نے ابو کا خیال کرنا چھوڑا نہیں. اس زمانے میں راشن ملتا تھا، تو راشن کی جو غلہ ملتا تھا وہ اپنے ابو کو میں پہنچا دیتا تھا. اس میں سے میں ایک دانہ نہیں لیتا تھا، اور خود خرید کر کے میں اپنے گھر کا خرچ چلاتا تھا. خیر یہ گاڑی چلتی رہی، اور ٹھیک 2.5 سال کے حساب سے ہمارے یہاں بچہ پیدا ہونا شروع ہوئے. اور میں اسلامی ذہن کا تھا، اور اس لیے میں نے اپنی زندگی اپنے ہاتھ سے بنانے کی کوشش نہیں کی، بلکہ اللہ کے بھروسے پر سب کی تعلیم و تربیت اور پرورش میں لگا رہا. اگرچہ بہت غریب آدمی تھا، لیکن بہرحال ہمارے بچوں نے بھی مصیبت کا ہر دور دیکھا، اور تعلیم بھی حاصل کرتی رہیں، اور یہ گاڑی چلتی رہی. ہماری بچیاں بورڈنگ میں پڑھا انہوں نے. بورڈنگوں میں تکلیفیں سہی ہیں، پھر وہاں پڑھایا بھی ہے اور پڑھا بھی ہے، دونوں کام کیا ہے. جی بہت اچھا لگا یہ جان کر کے کہ آپ کی شادی بالکل اسلامی طریقے سے ہوئی. اور سب سے بڑی روشن خیالی کی بات تو یہ ہے کہ آپ کے والد صاحب نے آپ کو شادی کے فوراً ہی بعد یہ مشورہ دیا کہ اسلامی طریقے سے شادی کے بعد لڑکے کو اپنی بیوی کی ذمہ داری خود سنبھالنا ہوتی ہے، اور انہوں نے آپ کو الگ گھر میں رہنے کا مشورہ دیا. یہ آج کے دور میں حالانکہ لوگ کئی ایسے چھوٹے علاقے ہیں، یعنی کہ دیہی علاقے ہیں، جہاں پہ اس کو معیوب سمجھتے ہیں، اور لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ دیکھو شادی ہوتے ہی الگ ہو گیا، اور اسے اسلام سے جوڑ کے نہیں دیکھتے ہیں. لیکن آپ کے والد محترم کی یہ سوچ یقیناً ان کی اسلامی ذہن اور روشن خیالی کی دلیل ہے. اور آپ کی زوجہ محترمہ شوکت آرا صاحبہ نے بھی آپ کے ساتھ جو زندگی گزاری، اور جس طرح سے بھی آپ نے ان کو رکھنے کا حکم دیا، یا جس طرح آپ چاہتے تھے وہ آپ کی خواہش میں ڈھل گئی، یقیناً ایک کامیاب ازدواجی زندگی کی مثال ہے. تو ناظرین، یہ تھی جناب سید حسن کمال صاحب کی ازدواجی زندگی کی شروعات. اور جیسا کہ انہوں نے بتایا کہ انہوں نے مفلسی کے دوران بھی اپنے بچوں کا خیال رکھا، اپنی بیوی کا خیال رکھا، اور اپنے والد محترم کا بھی خیال رکھا. ان کی ذمہ داریوں سے وہ کبھی بھی بیگانہ نہیں ہوئے. یہ ایک بہت بڑی مثال ہے آج کے نوجوانوں کے لیے. تو آج ہم آپ سے اجازت لیتے ہیں. انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں ہم مزید زندگی کے چند پہلوؤں پہ روشنی ڈالنے کی کوشش کریں گے، اور ہم یہ بھی کوشش کریں گے کہ ان کی زندگی سے جتنا بھی بہترین سے بہترین اسوہ اور مثال ہم اپنا سکیں اپنی زندگی میں، تاکہ ہم بھی ایک کامیاب زندگی گزار سکیں. آپ سب کا بہت بہت شکریہ.